खान बहुत अजीम शख्स है, मैं समझता हूँ। बहुत ही बुर्दबारी है, बहुत तहम्मुल है, बहुत बर्दाश्त है। आप सोच है आपकी कि किस तरीके से उसे अजियत दी जा रही है कि वो ब्रेक डाउन हो, लेकिन वो ब्रेक होने वाली चीज़ नहीं है। गोलियां ना चलती तो फिर देखते कि कौन वहाँ से उठता है, फिर देखते कि आज ये 50,000 है, कल ये लाख होगा। खान जनवरी में आए बाहर इंशाल्लाह। धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की 26 नवंबर के हवाले से, तो अब क्या करने जा रहे हैं आप? अदालत का दरवाज़ा खटका रहे हैं, कितनी उम्मीद है आपको कि वहाँ से आपको इंसाफ मिलेगा? प्राइम मिनिस्टर खुद जो है और मोहसिन नकवी जो कहता रहा है कि शूट एट साइट, हमने आए तो सही, कोई ज़िंदा नहीं बच के जाएगा। बताएं ना किसने आके गोलियां मारी हैं और किसने आके जो है ये गैर कानूनी जो हरकत जो हमारे पास मुयस्सर आई हैं हमने दे दी हैं। अच्छा, हाँ बिल्कुल दे दी हैं। और कब वो 1500 की तस्वीर हमारी जो है तदफीन की भी हैं। देखिए, मुज़ाकरात तो हर सूरत में चलते रहने चाहिए। हमारी नज़र में अवाम के मैंडेट पर डाका डाला गया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली तारिक। आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा सीनियर नायब सदर सरदार लतीफ़ कोसा साहब मौजूद हैं। सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि अभी आपने बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की 26 नवंबर के हवाले से, तो अब क्या करने जा रहे हैं आप? अदालत का दरवाज़ा खटका रहे हैं, कितनी उम्मीद है आपको कि वहाँ से आपको इंसाफ मिलेगा? देखें, इंशाल्लाह हमारे पास नाकाबिल तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। प्राइम मिनिस्टर खुद जो है और मोहसिन नकवी जो कहता रहा है कि शूट एट साइट, हमने आए तो सही, कोई ज़िंदा नहीं बच के जाएगा। इसी तरह जो है रोज़ ख्वाजा आसिफ ने जो 245 में जो उसने जो उनको जो है मामूर कर दिया, और प्राइम मिनिस्टर शुक्रिया अदा कर रहा है कि आपने बड़ी मुआवनत की है। बताएं ना किसने आके गोलियां मारी हैं और किसने आके जो है ये गैर कानूनी जो हरकत की हैं। आपके पास तमाम सबूत हैं, और वो कह रहे थे कि आप जो उनकी वल्दियत है, उनकी बाकी चीज़ें जो हैं, जो लोग शहीद हुए हैं, जो आपका दावा, वो भी जो हमारे पास मुयस्सर आई हैं हमने दे दी हैं। अच्छा, हाँ बिल्कुल दे दी हैं। और कब वो 1500 की तस्वीर हमारी जो है तदफीन की भी हैं, डॉक्टर बुलेट इंजरीज़ की भी हैं। ठीक है कि अभी हमारे पास 278 या 200 उतने की नहीं आ सके हैं, मुयस्सर आ सके, इसलिए कि वो हमारे नज़र में अभी तक मिसिंग पर्सनस भी हमारे नज़र में उनको भी शहीद कर दिया गया है। तो बाहर कैफ जितनी मुयस्सर आई हैं उस पर बुलेट इंजरीज़ हैं, उस पर नाम लिखा हुआ है, वल्दियत लिखी हुई है, कौमियत लिखी हुई है, सकूनन लिखी हुई है, तदफीन की कब्र लिखी हुई है। तो देखें क्या कंकर ऊपर से अबाबील ने मारे हैं उनको गोली। सब ये बड़ी आपने एफर्ट की। अच्छा, दूसरा मुझे ये बताएंगे, एक जगह मुज़ाकरात अब शुरू हुए हैं, आपकी भी मुज़ाकराती टीम है, उनकी भी मुज़ाकराती टीम है, और मुज़ाकरात पहला कोई मुलाकातें भी हो गई हैं। कितनी उम्मीद है कि इनसे आपको कोई रिलीफ मिलेगा? ये जो मुज़ाकरात आपने शुरू किए हैं, ये कहाँ तक पहुँचेंगे? देखिए, मुज़ाकरात तो हर सूरत में चलते रहने चाहिए मुज़ाकरात, लेकिन ये है कि हम अपने असूली मौक़िफ़ से ना कभी हटे हैं ना हटेंगे। हमारी नज़र में अवाम के मैंडेट पर डाका डाला गया है। हमारी नज़र में हम 180 सीटें जीते हैं। चलें, अगर 180 में जिस तरह आप कहते हैं फिगर्स आपने देते हैं तो प्रूव करें, तो ऊपर नीचे हो जाती हैं, उसमें कुछ साबित नहीं कर पा सकते तो ऊपर नीचे। लेकिन जितना भी है उस पर या तो जुडिशल कमीशन बिठाकर उसका जो है करें, ऑडिट करवाएं, या फिर जो है जो ट्राइब्यूनल्स में केसेस पेंडिंग हैं उनको जो है हुक्म दिया जाए। और ये कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं है कि 10 दिनों के अंदर, हफ्ते के अंदर जो है उसका फैसला किया जाए। आप देखें ना कि हमारे पास फॉर्म जो 45 है, फॉर्म 46 उसी के मुताबिक है। और फिर एक ऐप बनाई थी इन्होंने, जो रिटर्निंग जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर था उसने डायरेक्ट ऐप इलेक्शन कमीशन को वो फिगर्स भेजे थे अपना। वो ऐप इनके पास मौजूद है, अगरचे इन्होंने डॉर्मेंट की हुई है, लेकिन वो फिर भी जो है उससे फिगर्स लिए जाते हैं। अभी एक बात पे सामने आ रही है कि खान साहब अंदर जेल में क़यादत के ऊपर नाराज़ हुए हैं। उन्होंने कहा बाहर तो सब हैप्पी नज़र आ रहा है, ये उन्होंने खुद जो साफ़ी अंदर जाते हैं उनको कहा। ये बात से क्या मतलब निकालें? आप उनसे मुलाकातें भी करते हैं खान साहब से, इसका ज़रा बताएँ। देखें, खान बहुत अजीम शख्स है, मैं समझता हूँ। बहुत ही बुर्दबारी है, बहुत तहम्मुल है, बहुत बर्दाश्त है। खान शिकायत नहीं करता है कि मुझे मच्छर काटे हैं और मुझे जो है सोने नहीं दिया और मुझे जो है आंखें। खान में ये कमाल की उसमें बर्दाश्त की क़ुव्वत है। वो स्पोर्ट्समैन सारी ज़िंदगी रहा है, इसलिए वो ये चीज़ जो है अपनी शिकायत नहीं करता है। लेकिन ज़ाहिर है बायोलॉजिकली इंसान तो इंसान ही होता है। सर्दी का मौसम है, तो अब इस वक्त जेल में क्या सूरत हाल है? सुना है कि अब तो हीटर भी नहीं है।
آپ سوچ ہے آپ کی کہ کس طریقے سے اسے اذیت دی جا رہی ہے کہ وہ بریک ڈاؤن ہو، لیکن وہ بریک ہونے والی چیز نہیں ہے. وہ جو ہے اس نے کہہ دیا صاحب، نہ میں ڈیل کروں گا، نہ میں ملک چھوڑ کے جاؤں گا، میرا مرنا جینا اسی دھرتی میں ہے، میں عوام کو ان کے حقیقی جو ہے آزادی دلا کے رہوں گا، بھلے مجھے یہ سارے پاکستان کی جیلیں ہی کیوں نہ پھرا لیں. سو خان کا عزم جو ہے وہ پختہ ہے، اسی لیے تو لوگ اس پہ جان نچھاور کرتے ہیں، اسی لیے تو عوام اس کو جو ہے بہت زیادہ پسند کرتی ہے، لوگوں کی دلوں کی دھڑکن ہے. سو یہ خان پر جتنی مرضی فستائیت کر دیں. دیکھیں جب ہمارے باہر سے جب ہم وہ نتائج نہیں دے پاتے جو خان کو توقع کا، اب دیکھیں گولیوں کے آگے کون کھڑا ہو سکتا ہے؟ آپ سچی بات ہے، گولیاں نہ چلتی تو پھر دیکھتے کہ کون وہاں سے اٹھتا ہے، پھر دیکھتے کہ آج یہ 50,000 ہے، کل یہ لاکھ ہوگا، 2 دنوں کے بعد 10 لاکھ ہو جائے گا بندہ. آپ دیکھتے تو صحیح کیسے یہ پھر جم غفیر وہاں یہ تعطل کر کے چوک کر کے کس طرح سے بھاگتے ہیں. یہ جوتیاں بھی اس وقت عوام ان کو سنبھالنے نہیں دے گی. بشرا بی بی کے اوپر اور خان صاحب کے اوپر اس وقت جو رینجرز کے قتل کا مقدمہ بھی ڈال دیا گیا، اس پہ کیا کمنٹ کریں گے؟ یار جتنے مرضی آگے کم کیے ہوئے ہیں کہ 200 خان جو ہے وہ سینچورین ہے، تو سینچریز کرتے رہیں، ڈبل سینچریز اب بنا دیں گے تو کیا فرق پڑے. دیکھیں یہ شرمناک حرکت ہے. ایک شخص جو 1.5 سال سے جیل میں ہے، وہ اس پہ اوپر قتل کا پرچہ کرتے، کچھ شرم تو آنی چاہیے، کچھ تو یا ہو. اور پھر بشرا بی بی پہ کر رہے ہو جو بشرا بی بی گاڑی سے ہی نہیں نکلی ہے بھائی. وہ کوئی تو کلپس دکھا دو، کوئی تو آپ کا سیف سٹی ہے، کوئی تو کیمرے میں دکھا دو کہ یہ نکلی ہے، کسی نے جو ہے ان کے ہاتھ میں بندوق دیکھی ہے، کسی نے فائر کرتے دیکھا ہے، کسی نے قتل کرتے دیکھا. رینجرز کی جو بنایا ہے وہ تو گرے ہیں اور وہ ان کے اپنے گاڑیوں کے نیچے جو ہے آ گئے ہیں، جس وجہ سے ان کی اموات ہوئی ہیں. اس میں تو ہمارا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، کسی نے گولی ماری نہیں ہے. آپ نے پہلے کہا تھا کہ نومبر میں آئیں گے اور ماحول بن گیا، آپ کے پاس کوئی اس کا مطلب آپ باخبر ہیں، تو اب نئی بات، نئی رہائی کی ڈیٹ خوجا صاحب کیا لگ رہی ہے؟ کب تک آپ کو لگ رہا ہے کہ خان صاحب رہا ہوں گے اور دوبارہ اسلام آباد پہنچنے کی ماحول کب تک بنے گا دوبارہ آپ کا؟ بابا دیکھو تو صحیح، 15 کو اگر یہ نہیں کرتے تو آپ دیکھیں کہ کتنا ان کی گردن جو ہے مروڑ دی جائے گی، جو سوشل جو ہے ڈس اوبیڈینس کی بات، سول نافرمانی والا. یس سر، شروع ہوگی خوجا صاحب؟ بالکل 100% ہوگی اگر یہ انسان نہیں بنیں گے. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ خان جنوری میں آئے باہر انشاءاللہ. میں ذرا ڈیٹ دینے سے اعتراض کر رہا ہوں کیونکہ پہلے میری ڈیٹیں جو ہے وہ کچھ نہیں، لیکن ماحول تو بن گیا تھا، بن گیا 100% بن گیا تھا. میرے سامنے جو ہے انہوں نے کہا کہ ہم ریلیز کرتے ہیں، 20 دن کے اندر ریلیز کرتے ہیں. تو یہ جو ہے سنجانی میں بیٹھ جائیں. اب یہ سچ بات تو یا جھوٹ ہے یا یہ ٹریپ ہے، یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. لیکن باہر کے آپ جس طرح کہہ رہے ہیں ماحول بالکل بن گیا تھا. اب بھی آپ دیکھیں جس دن ڈونلڈ ٹرمپ ٹیک اوور کرتا ہے، اگر ڈونلڈ لو کے کہنے پر ہماری اسٹیبلشمنٹ اس کو جو ہے راستہ دکھاتی ہے، فارغ کر دیتی ہے، تو ڈونلڈ ٹرمپ تو پریزیڈنٹ ہے اور دنیا کی سب سے بڑی طاقت کا پریزیڈنٹ ہے. یہ آپ دیکھیں کہ اس کے ذاتی تعلقات ہیں اور پاکستانیوں نے وہاں امریکہ میں اسے اس لیے ووٹ دیے کہ اس نے کہا کہ میں پہلا کام یہ کروں گا. تو لیکن ہمیں اپنی عوام کی طاقت پر جو ہے یقین ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ عوام کی طاقت آپ نے دیکھ لیا، سیریا میں عوام کی طاقت دیکھ لیا، 50 سالہ تخت کو اڑا کے پرے مارا. آپ نے دیکھا کہ 15 سالہ حکومت بنگلہ دیش میں جو ہے وہ حسینہ واجد کی کس طرح سے اب اسے دنیا میں کہیں پناہ نہیں مل رہی ہے. تو یہ ہے عوام کی طاقت. اور جنوری تک آپ کو لگتا ہے کہ ماحول بہتر ہو جائے؟ ایبسلیوٹلی ٹھیک ہو گیا جی. آپ گفتگو سنے تھے سردار لطیف کوزہ صاحب کی، جن کا یہ کہنا ہے کہ جنوری میں ماحول بہتر ہو جائے گا اور عمران خان کے باہر آنے کے جو امکان ہیں وہ بہت زیادہ بہتر ہو جائیں گے. آج کی ویڈیو کے ساتھ مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.